आदाब अर्ज़ है। रिपोर्टर्स 21 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कराची प्रेस क्लब के स्टूडियो से मैं हूँ फ़ारूक समी। ये भी इलेक्शन 2024 की आज जो है वो खुसूसी एपिसोड है, जिसके अंदर आज हम मुत्तहिदा कौम मूवमेंट ओरिजिनल या मुत्तहिदा कौम मूवमेंट लंदन जिसे हम कहते हैं, इसके साथ साथ मुत्तहिदा कौम मूवमेंट पाकिस्तान और महाजिर कौम मूवमेंट के हवाले से बात करेंगे कि इस वक्त सियासी सूरत हाल उनकी क्या है, क्या सियासी पोजीशन है, तंजीमी स्ट्रक्चर इस वक्त किस तरह का चल रहा है उनका, और इंतखाबात 2024 में वो किस हद तक नताइज हासिल कर सकते हैं। इस पूरी सूरत हाल के अंदर हम ज़ाहिर बात है कोई ऐसी बात नहीं करेंगे जिसके नतीजे में किसी भी सियासी जमात का जो है वो उनकी जो कारकर्दगी है उसके ऊपर असर करें, या हमारी कोई बात ऐसी हो कि किसी दूसरी मुखालिफ पार्टी को उस पार्टी के ख़िलाफ़ फैसला या उसको बेनिफिट मिल रहा हो कि इनकी कारकर्दगी अच्छी नहीं है। तमाम जो हक़ाइक़ हैं वो रखे जाएंगे। तो बुनियादी तौर पे मुत्तहिदा कौम मूवमेंट लंदन की हम बात करें तो ये बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब इसको लीड कर रहे हैं और ज़्यादा ये पार्टी अंडरग्राउंड चल रही है। तंजीमी स्ट्रक्चर की बात करें तो तंजीम टूट फूट का शिकार है, और एक शख्स जो कि बात कर रहा है और वो अपने दूसरे दोस्त पर एतबार उस तरह नहीं करता, क्योंकि उनके जो जिन हालात का उनको सामना है वो बहुत ही डिफरेंट है। ये एक मखसूस सूरत हाल है जो MQM लंदन को जिस तरह सामने हैं, इसी तरह कहीं ना कहीं MQM पाकिस्तान भी इस सूरत हाल का सामना कर रही है। MQM पाकिस्तान में भी तंजीमी स्ट्रक्चर डैमेज हुआ है, गो के PSP जो कि अब मर्ज हो गई है, और अनीस ख़ैम खानी साहब के आने के बाद सूरत हाल ख़ासी बेहतर हुई है, लेकिन सूरत हाल अब भी अच्छी नहीं है। आमिर ख़ान साहब जो कि इस पार्टी के अंदर एक अहम पोजीशन पे थे वो भी साइड हो चुके हैं, ख्वाजा इजहार को भी ख़ासे शिकवे हैं, और इस तरह बहुत सारे लोग हैं जिनको अपनी अपनी शिकायत हैं। और सारी बात है, जब आपको बहुत सी शिकायत होती हैं तो आपकी जो मेहनत होती है या आपकी जो जद्दोजहद होती है अपनी पार्टी के साथ या जो खुलूस के साथ आप काम कर रहे होते हैं उसमें 100% नहीं होता है। तो ये एक सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है। मोहम्मद हुसैन हैं, साबिक़ा बड़े बड़े नाम ऐसे हैं जिनको इस साल टिकट नहीं दिए गए, जिसकी बुनियादी वजह PSP से आने वाले लोगों को जो है वो उनको भी जो है वो एंटरटेन करना था। इसी तरह डॉक्टर फ़ारूक सत्तार के साथ जो कुछ लोग आए थे उनको एंटरटेन करना था, और नए स्ट्रक्चर के अंदर जो पुराने लोग थे उनके लिए मसाइल थे। अब मैं बात करता हूँ महाजिर कौम मूवमेंट के स्ट्रक्चर की या उनकी तंजीमी तौर पे। इस पूरे जो लंदन वाला जो पूरा एपिसोड हुआ, जो अल्ताफ़ साहब की स्पीच हुई और उसके बाद मुत्तहिदा कौम मूवमेंट पाकिस्तान बनी, इस पूरी सूरत हाल का अगर किसी को सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ तो वो महाजिर कौमी मूवमेंट है। तंजीमी स्ट्रक्चर इनका इसलिए नहीं है कि इनके पास उस तरह अब लोग नहीं हैं। तंजीम बहुत अरसे तक जो है वो दस्तो गिरबान रही अपनी मुखालिफ तंजीमों के साथ, जो कि महाजिर कौम परस्ती से ही ताल्लुक़ रखते थे ज़्यादा, यानी मुत्तहिदा कौम मूवमेंट से, और इसके नतीजे में बहुत से कीमती लोग उन्होंने खो दिए। और अब तंजीम जो है वो नज़रिया तो है उसके पास कि वो महाजिरों के लिए काम करना है, लेकिन वो जो ग्राउंड पे उस तरह उनके पास लोग दस्तयाब नहीं हैं, वो वैसे बासलाहिज़ टीम मौजूद नहीं है कि जो लोगों को लीड कर सके। इस पूरी सूरत हाल में जो मैं कहता हूँ कि उनको बहुत बेनिफिट रहा वो इस तरह के जब बानी अल्ताफ़ साहब को माइनस कर दिया गया, और उसके साथ साथ मुत्तहिदा कौम मूवमेंट पाकिस्तान भी टूट फूट का शिकार रही, बीच में बहुत ज़्यादा झगड़े भी फसादात भी रहे इनके अंदर, और एक तंजीम बहाली कमेटी भी बनी और दीगर चीज़ें होती रहीं। तो इसमें महाजिर कौम मूवमेंट को ये चांस मिला कि वो उन इलाक़ों में जाके काम कर सके जहाँ पर इससे कबल सिर्फ मुत्तहिदा कौम मूवमेंट पाकिस्तान या मुत्तहिदा कौम मूवमेंट ओरिजिनल का वजूद मौजूद था। मिसाल के तौर पर फेटलवेरिया और नॉर्थनाबाद के वो इलाक़े जहाँ इससे कबल वो बहुत छोटे पॉकेट्स के अंदर उनका असर रसूख था, और इसी तरह शहर के बहुत से इलाक़े शामिल हैं जहाँ पर महाजिर कौम मूवमेंट आपको तंजीमी तौर पर नज़र आती है। उनके बोर्ड्स, उनके झंडे, उनकी तस्वीर आपको उनके आफाक साहब की नज़र आती हैं। ये बेनिफिट था उनको। अब हम बात करते हैं कि जनाब सियासी सरगर्मियाँ या एक्टिविटीज़ कैसी जा रही हैं, क्योंकि इसका बड़ा इम्पॉर्टेंट रोल होता है कि इलेक्शन के दिनों में अगर आपका कैंप लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ यानी इलेक्शन डे वाले दिन, और जो प्री पोल रिगिंग और जो इलेक्शन डे पर रिगिंग होती है या धांधली होती है उसकी आपकी क्या तैयारियां हैं। तो मैं अगर इसकी बात करूं तो जनाब MQM जो पाकिस्तान है उसके पास अच्छा स्ट्रक्चर है, वो बहुत कोशिश भी कर रही है, मुहिम भी उन्होंने बड़ी जानदार की है। ये शिकवा आपको
مختلف میڈیا سے وہ کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں کہ ایم کیو ایم پاکستان اچھی طرح سے کمپین کر رہی ہے لیکن ان کو اس طرح وہ نہیں مل رہا. ایسا نہیں ہے, ایم کیو ایم پاکستان کو روایتی میڈیا بہت زیادہ دکھا رہا ہے, لیکن جو ووٹ بینک ہے ان تینوں تنظیموں میں مہاجر قوم پرستی کے نام پہ لے رہے ہیں. اگر آپ ایم کیو ایم پاکستان کی بات کریں تو وہ بھی مہاجر قوم پرستی پہ ووٹ لے رہے ہیں, آپ ایم کیو ایم لندن کی بات کریں تو وہ بھی مہاجر قوم پرستی پہ ووٹ لے رہے ہیں, اور مہاجر قوم تو لیتی ہی مہاجر قوم پرستی پر ہے. تو جناب فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ جناب جو اس پوری مہم کے اندر جے مہاجر کا نعرہ تو ہر کوئی لگا رہا ہے, لیکن جو متحدہ قوم ہے اس کی مہم کے لیے ان کے پاس وسائل ہیں, وہ آسمانوں سے بھی پمفلیٹس اور بینر برسانے کو تیار ہیں, اور وہ بہت سی ایسی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں جو کہ متحدہ قوم لندن بالکل نہیں کر سکتی, جو کہ مہاجر قوم بالکل نہیں کر سکتی وسائل کی کمی کے باعث, اور وہ ساری ایکٹیویٹیز ان کی جانب سے کی جا رہی ہیں. اگر میں بات کروں آپ کو کہ مہم کی, تو ان کے بینرز آپ کو پورے پاکستان میں دکھیں گے, وہاں متحدہ قوم پاکستان کے. اس کے برعکس متحدہ قوم لندن کے لوگ جب جمع بھی ہوتے ہیں تو وہاں چھاپے پڑ جاتا ہے. مہاجر قوم کو بھی شکوہ ہے کہ ان کو اس طرح کام نہیں کرنے دیا جا رہا, یا لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی جس طرح متحدہ پاکستان کو دی گئی ہے. اور وہ مطلب آفاق صاحب بھی الزام لگاتے ہیں کہ یہ جناب جو پوری جو ایم کیو ایم پاکستان ہے دراصل یہ پی ایس پی ہے. خیر یہ سیاسی ایک دوسرے پر الزام کا تراشی کا سلسلہ تو جاری رہتا ہے, لیکن یہ ایک صورتحال ہے. اگر ہم اس پوری مہاجر قوم پرستی کی سیاست کو دیکھیں تو اس وقت سب سے اچھی پوزیشن میں متحدہ قوم پاکستان نظر آتی ہے, اور متحدہ قوم پاکستان نے اس وقت پورے کراچی کے اندر, پورے سندھ کے اندر, اور پورے پاکستان کے اندر, اور جہاں جہاں بہت ساری جگہوں پہ انہوں نے اپنے نمائندے کھڑے کیے ہیں, جیسے کہ یہ ماضی میں الطاف صاحب کے دور میں کھڑے کرتے تھے. اسی طرح متحدہ قوم لندن نے بھی اپنے لوگ تو ضرور کھڑے کیے ہیں, لیکن نہ انہوں نے ابھی تک اس طرح واضح طور پہ بتایا ہے کہ کون امیدوار کہاں کھڑا ہوا ہے, اور نہ ہی انہوں نے اپنے امیدواروں کے ان کی جو چھوٹی موٹی جو کمپین ٹک ٹاک پہ یا سوشل میڈیا پہ چل بھی رہی ہے, تو نہ ہی ان کے نشانات کا عام ووٹر کو علم ہے. ایسا نہیں ہے کہ ان کے پاس ووٹ بینک نہیں ہے, ہر سروے کے اندر ایم کیو ایم لندن کا ووٹ بینک دکھایا جا رہا ہے, بتایا جا رہا ہے اور آ رہا ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ اس ووٹر کو پتہ ہونا چاہیے کہ جناب میرا جو بندہ امیدوار ہے اس کا انتخابی نشان کیا ہے. یہ صورتحال کا سامنا جو ہے وہ خاصا درپیش ہے ایم کیو ایم لندن کو, اور یہ خاصی مشکل انتخاب کے دن لائے گا. اور جو سال 2024 کے انتخابات ہیں اس میں ایک اوور آل جو تجزیہ کرتے ہیں ہم لوگ, تو زیادہ نظر یہی آ رہا ہے کہ ایم کیو ایم لندن کو مجبور کر دیا جائے گا. میرے ورڈز پر غور کیجیے گا کہ ایم کیو ایم لندن کو مجبور کر دیا جائے گا کہ وہ بائیکاٹ پہ چلے جائیں. ان کے پاس کوئی آپشن نہیں چھوڑا جائے گا, گرفتاریاں جس طرح ہو رہی ہیں, جس طرح دیگر چیزیں ہو رہی ہیں. تو اس مہاجر قوم پرستی کی جو ایپیسوڈ ہے یا مہاجر قوم پرستی کی سیاست کرنے والے لوگوں میں اگر میں بات کروں, تو اگر کوئی مارجن مجھے لے جاتا ہوا نظر آ رہا ہے انتخابات سال 2024 میں, تو وہ ایم کیو ایم پاکستان ہے. بہت سی نشستیں ایم کیو ایم پاکستان جو ہے وہ اپنی کارکردگی کی بلبوتے پہ لے پائے گی, اور بہت سی نشستیں جو ہے بزرگوں کی دعائیں مل جائیں گی. اب یہ بزرگ کون ہیں اور یہ کیوں دے دیتے ہیں یوں کر کے کہ بھائی تم یہ سیٹ لے لو؟ بس یہ فیصل وارڈا بھی کہتے تھے کہ مجھ پہ بزرگوں کا ہاتھ ہے, اور اب ایم کیو ایم پاکستان پہ بزرگوں کا ہاتھ ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ 8 فروری کو کون کس قدر کامیابی حاصل کرتا ہے. تاہم یہ بالکل عام سی بات ہے کہ جو ایم کیو ایم پاکستان ہے وہ سب سے زیادہ تگڑی ہے ان میں, اور وہ میدان میں موجود ہے. تاہم جتنی بھی سروے اب تک آئے ہیں اس میں جو ان کو ووٹ بینک کے حوالے سے بتایا گیا ہے وہ خاصا کم ہے. مطلب جماعت اسلامی, پی ٹی آئی, پیپلز پارٹی سے بھی کم کئی جگہ پہ آیا ہے. تو یہ صورتحال ہے, اور ایم کیو ایم لندن کا بہت زیادہ ہے, لیکن صورتحال ایسی ہے کہ ان کو مشکل لگ رہا ہے کچھ ملنا. اپنا بہت خیال رکھیے گا, اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سے گزارش ہوگی کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے. آپ کا بہت شکریہ. آداب عرض ہے.